किस किस्म का अमन हमने कायम किया है। इस एक डिसीजन ने पाकिस्तान को 10 साल पीछे धकेल दिया है। इस एक डिसीजन की वजह से हमने अफगानिस्तान को पाकिस्तान में स्ट्रेटेजिक डेप्थ दिलवाया है। इस एक डिसीजन की वजह से आज भी हमारा पाकिस्तान की पुलिस, हमारा पाकिस्तान के फौजी सिपाही और हमारे अवाम शहीद होते जा रहे हैं। पाकिस्तान में दहशतगर्दी करने वाले लोग उन जेल्स में बंद थे। जब अफगानिस्तान में ये ट्रांजिशन आया और उन जेल से वो लोग बाहर निकले, हमने तो उनको रोकने की कोशिश नहीं की, बल्कि हमने दावत दिया कि आप आए, उसी कबायली इलाके में रहें जिनके अवाम ने इनके मुकाबले में शहादतें दे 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 के सब कुछ तबाह करके इनको भगाए थे। वहां हम उनको वापस आबाद करते हैं। महंगाई, बेरोजगारी और गुर्बत हर पाकिस्तानी का सबसे बड़ा मसला है, तो उसका भी हल हम निकाल सकते हैं। उनके तमाम मसाइल के लिए हम हल निकाल सकते हैं। बिजली का जो मसला है, आप सब उससे गुजर रहे हैं। बिजली का जो बिल है, इसका शिकायत जगह जगह से आ रहा है। और जो पसमानदा इलाके से ताल्लुक़ रखते हैं, जब कोई सियासतदान कहता है ना कि मैंने लोड शेडिंग ख़त्म किया, पता नहीं कहाँ से लोड शेडिंग आए, तो जो पसमानदा इलाके से ताल्लुक़ रखते हैं, वो जब ऐसे बयान सुनते हैं, वो समझते हैं ये कौन सा पाकिस्तान है जिसमें कोई वक्त था जहाँ लोड शेडिंग नहीं था। अब तो हमारा इतना महंगाई हो चुकी है, तो आप वो बिजली का बिल दे भी नहीं सकते हैं। पेशावर हाई कोर्ट बार से खिताब करने के लिए, और वो भी इतना अहम मौके पे। सबसे पहले जो कल दहशतगर्दी का वाकया DI खान में हुआ, उसका मैं मज़म्मत करना चाहता हूँ, और आई एम श्योर कि पेशावर हाई कोर्ट बार इस बात के साथ देंगे कि इस वक्त जो दहशतगर्दी पाकिस्तान में एक बार फिर अपना सर उठा रहा है, इसका मुकाबला हमने सब मिलके करना है। इसका मुकाबला सिर्फ एक सियासी जमात नहीं कर सकती, ना ही हम इनका मुकाबला इस बहरान के दौरान कर सकेंगे। जब पूरा पाकिस्तान एक होके इनका मुकाबला करेंगे, तब ही हमारा फतह होगा। अगर हम आपस में लड़ते रहेंगे, तो चाहे वो कल का दहशतगर्दी के वाकया में मुलव्विस लोग हो, या जो भी इस मुल्क का दुश्मन हो, मुखालिफ हो, वो हमें हमारे आपस का लड़ाया का फायदा उठाते रहेंगे। और यही वजह है कि ऐसे कोई इश्यूज होने चाहिए, चाहे वो दहशतगर्दी हो, चाहे वो हमारा नेशनल सिक्योरिटी हो, चाहे वो मईशत में जो कुछ फंडामेंटल्स हो, जिस पे सियासी इख्तलाफात रखा जा सकता है। मगर जब मुल्क मुश्किल में है, तो हम अपना सियासी इख्तलाफात को भूल के एक पाकिस्तान बन के उन मसाइल का मुकाबला करें। और मुझे जिस तरीके से इस दहशतगर्दी में इजाफा हो रहा है, इसलिए अफसोस है कि हम सब ने मिलके इतने कुर्बानियां दिए थे ताकि इसका दहशतगर्दी का खात्मा हो। खास तौर पे जो पख्तूनख्वा के अवाम है, जो पख्तूनख्वा की पुलिस है, जो पख्तूनख्वा में हमारा फौजी सिपाही है, जो पख्तूनख्वा के लॉयर्स है, जो पख्तूनख्वा के हर तबके से ताल्लुक़ रखने वाले लोग हैं, वो तो दहशतगर्दी के मुकाबले में सफ़े अव्वल का किरदार अदा कर रहे थे, और उनका कुर्बानियाँ सबसे ज़्यादा हैं। और ये हमारे तमाम शहीदों के साथ जिस तरीके से वो सारी कुर्बानियाँ भूल के हमारा एक जो पोजीशन हमने हासिल किया था कि दुनिया में आना शुरू हो गया कि पाकिस्तान ने अपने यहाँ एटलीस्ट
दहशत गर्दों का बैकबोन तोड़ा। हमने पता नहीं कैसे और क्यों इनको अवाम से पूछे बगैर, पार्लियामान को एतमाद में लिए बगैर, ना सिर्फ दहशतगर्द तंजीमों से बातचीत हुई, मगर साथ साथ उनमें वो लोग जो संगीन दहशतगर्दी के हमले में मुलव्विस थे, उनको भी जेल से निकाला गया। और फिर जब अफगानिस्तान में तालिबान का हुकूमत आई, तो उस वक्त वहाँ के जो जेल्स थे उनमें भी बहुत ही ज़्यादा पाकिस्तान में दहशतगर्दी करने वाले लोग उन जेल्स में बंद थे। जब अफगानिस्तान में ये ट्रांजिशन आया और उन जेल से वो लोग बाहर निकले, हमने तो उनको रोकने की कोशिश नहीं की, बल्कि हमने दावत दिया कि आप आए, उसी कबायली इलाके में रहे जिनके अवाम ने इनके मुकाबले में शहादतें दे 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 के सब कुछ तबाह करके इनको भगाए थे। वहां हम उनको वापस आबाद करते हैं और फिर अमन होगा। और कल का जो वाकया था वो जस्ट द लेटेस्ट एग्जाम्पल है कि किस किस्म का वाकया, किस किस्म का अमन हमने कायम किया है। इस एक डिसीजन ने पाकिस्तान को 10 साल पीछे धकेल दिया है। इस एक डिसीजन की वजह से हमने अफगानिस्तान को पाकिस्तान में स्ट्रेटेजिक डेप्थ दिलवाया है। इस एक डिसीजन की वजह से आज भी हमारा पाकिस्तान की पुलिस, हमारा पाकिस्तान के फौजी सिपाही और हमारे अवाम शहीद होते जा रहे हैं। और सबसे पहले जो मेरा मुतालबा है कि हम चाहते हैं कि इस संगीन जुर्म का इन्वेस्टिगेशन किया जाए, एहतसाब हो, मुल्क और कौम को बताया जाए, उन शहीदों को बताया जाए, APS के शोधा को बताया जाए कि उनके खून पे सौदा कैसे हुआ, क्यों हुआ, किसने किया। कल मैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में था और 12 साल बाद कायदे अवाम शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो का रेफरेंस का केस का हियरिंग था। तो सबसे पहले मैं आप तमाम वकला का शुक्रिया अदा करना चाहता हूं जिन्होंने इतने साल जदोजहद की कि कायदे अवाम शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो को इंसाफ दिया जाए। और उसके बाद मैं जस्टिस काजी फाइज ईसा का शुक्रगुजार हूँ, उन तमाम जज साहिबान का शुक्रगुजार हूँ कि आखिरकार हमें ये मौका दिया जा रहा है। अब इस मौका से आपकी मदद के साथ हम इस मुल्क का, इस निज़ाम का और इस जमहूरियत का बेहतरी चाहते हैं। हम चाहते हैं कि हम इस जुडिशल रेफरेंस से ज़रूर कायदे अवाम शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो को इस तरीके से इंसाफ दिलवाया जाए कि तारीख़ को दुरुस्त किया जाए, लॉ बुक्स को दुरुस्त किया जाए, अपने ऑर्डर्स को दुरुस्त किया जाए, उन सब को बेनकाब किया जाए जो इस कत्ल में मुलव्विस थे, चाहे वो आमिर था, चाहे वो उस वक्त के जो इस जुर्म में मुलव्विस थे, आमिर हो, जज साहब हो, वो वकला हो, वो सियासतदान हो, जो सब अकॉम्प्लिसेस थे इस जुडिशल मर्डर के। मगर साथ साथ हम हमारा जमहूरी निज़ाम के लिए, उसी अदलिया के लिए हम समझते हैं कि ये एक मौका है कि हम मिल के पाकिस्तान को इस बहरान से निकाल सकते हैं। मैं सिर्फ 18 महीना इस मुल्क का वज़ीर ख़ारिजा रहा हूँ और मैंने अपने आंखों से देखा है
کہ کتنا پوٹینشل موجود ہے، کتنا ہم کروا سکتے ہیں اگر ہم صرف ایک شرط ہے، ہم وہ پرانی سیاست چھوڑ دیں، وہ تقسیم، نفرت، انا کی سیاست، وہ ذاتیات کی سیاست، وہ میں کھیلوں گا یا میں کسی کو نہیں کھیلنے دوں گا والا سیاست، اگر ہم اس کو دفن کرتے ہیں ہمیشہ کے لیے، تو جو شہید ذوالفقار علی بھٹو نے وعدہ کیا تھا کہ یہ ملک ایک مضبوط ملک بنے گا، ہم وہ کر کے دکھائیں گے۔ ہمارے پاس اپنے وسائل ہیں، اپنے ریسورسز ہے، اگر ہم دنیا کے ساتھ مل کے چلنا چاہتے ہیں وہ بھی ہمارا اپنا فیصلہ ہے، اگر ہم نارتھ کوریا بننا چاہتے ہیں تو وہ بھی ہمارا مرضی، مگر اگر ہم دنیا کے ساتھ چلنا چاہتے ہیں تو میرا اس ملک کے عوام سے وعدہ ہے، اس ملک کی 70% آبادی سے وعدہ ہے کہ آپ کا ملک ایسے ترقی کرے گا کہ ہم اپنے باقی تمام جو ساتھیوں ہیں ان کو پیچھے چھوڑیں گے۔ میں جانتا ہوں کہ میرے نوجوانوں میں جتنا ہمت ہے، جتنا حوصلہ ہے، جتنا ہوشیار ہے، جتنا محنت کر سکتے ہیں، پوری دنیا کو، میں تو جب شہید بی بی جلا وطن تھی تو میں دبئی میں رہتا تھا، اس دبئی کو آپ سب نے دیکھا تھا، وہ دبئی کو اگر کسی نے بنایا ہے تو میرا پختونخوا کے بھائیوں کے خون پسینہ نے اس شہر کو بنایا۔ ہم دوسرے ممالک بنا سکتے ہیں تو ہم اپنے کیوں نہیں بنا سکتے؟ ضرور بنا سکتے ہیں۔ ہمیں کہا جاتا ہے کہ وسائل نہیں ہیں، ہم وسائل نکال سکتے ہیں۔ اس وقت اگر مہنگائی، بے روزگاری اور غربت ہر پاکستانی کا سب سے بڑا مسئلہ ہے تو اس کا بھی حل ہم نکال سکتے ہیں، ان کے تمام مسائل کے لیے ہم حل نکال سکتے ہیں۔ لیکن اگر ہم نے وہی پرانا سیاست کرنا ہے جہاں ہم نے ایک دوسرے کے ٹانگ کھینچنا ہے، ایک دوسرے کے خلاف لڑنا ہے، تو پھر بالکل ہم نہ مہنگائی کا مقابلہ کر سکیں گے، نہ غربت کا مقابلہ کر سکیں گے، نہ بے روزگاری کا مقابلہ کر سکیں گے۔ اصل وجہ کہ خان صاحب ناکام کیوں رہا ان مسئلے کا حل نکالیں اور پی ڈی ایم کیوں ان مسئلے کو حل نہیں نکال سکے، اصل جواب اس کا یہی ہے کہ ملک کے مفاد میں، چاہے وہ دہشت گردی ہو، چاہے وہ معاشی مسئلہ ہو، ہمیں اپنے جو سیاسی جماعتوں کے اپنے ضد ہے ان کے ملک کے مسائل سے اوپر رکھا گیا ہے، اور جب ہم اپنے ذاتی مفاد کے بارے میں نہیں سوچیں گے تو کوئی وجہ نہیں ہے کہ ہم 5 سال کے اندر ہی اندر اس ملک میں جو تنخواہ ہے عام آدمی کا ہم دگنی کر سکتے، ڈبل کر سکتے۔ اب میں اس لیے آپ کا عادت ہے ایسے وعدے سننا جو کہ سیاسی ریٹورک ہے، 1 کروڑ یا 2 کروڑ، کتنے کروڑوں کا جابز کا وعدہ، 50 لاکھ گھر کا وعدہ، بہت سے وعدے تو آپ سنتے آ رہے ہیں، تو آپ سمجھ رہے ہیں کہ میں بھی شاید ایسے ہی وعدہ کر رہا ہوں، مگر ہمارا پاکستان پیپلز پارٹی کا تاریخ یہ ہے کہ جو ہم کہتے ہیں وہ ہم کر کے دکھاتے ہیں۔ مہنگائی سب سے بڑا مسئلہ ہے اس وقت۔ اگر 10 سال پہلے ایک خاندان میں ڈیول انکم تھا 35,000 روپیز کا ایچ اینوئل مہینے، تو پھر ان کا گزارا ہوتا، آپ اپنا تنخواہ پہ گزارا کر سکتے، آپ اپنے خاندان کو نیوٹریشس فوڈ دلوا سکتے تھے، آپ اسی ڈبل انکم کا 35,000 کا اسی میں نیوٹریشس فوڈ دلوا سکتے تھے، تعلیم کا بندوبست کر سکتے تھے، اور اپنا رہائش کا، اور ساتھ ساتھ یا ایمرجنسیز کے لیے یا ریکریشن کے لیے بھی اب پیسہ بچتا تھا۔ آج اسی خاندان کو ڈبل انکم آف 70,000 روپیز ایچ کو رکھنا پڑے گا اگر وہ وہی چیزیں کرنا چاہتے ہیں۔ ان حالات میں ہم کیسے یہ امید رکھیں
کہ ہمارا ملک کی اکثریت جو ہے وہ اپنا زندگی اپنا وہ کیسے اپنے زندگی میں گزارا کرے. ہمیں مل کے یہ ایفرٹ کرنا پڑے گا, ہمیں یہ ایکسپیکٹیشن ڈالنا پڑے گا کہ محنت کا صلہ ملے گا, اور جب ہم محنت کا صلہ دلوائیں گے تبھی ترقی ہو سکتا ہے. ورنہ آپ کا اشرافیہ, چاہے وہ ادھر ہو یا میرا صوبہ سندھ میں ہو یا پنجاب میں ہو, وہ اپنا ادارے تو قائم کر سکتے ہیں, انڈسٹریز بھی بنا سکتے ہیں, لیکن جب تک مزدوروں کو, آپ سب کو محنت کا صلہ نہیں دیا جائے گا تو تب یہ ملک ترقی نہیں کر سکے گا. ہم انشاءاللہ تعالی پرائیویٹ سیکٹر سے پبلک انیشیٹوز ایسے لیں گے جس کے نتیجے میں پرائیویٹ سیکٹر بھی کراؤڈ ان ہوں گے اور وہ بھی ہماری ترقیاتی منصوبے میں ساتھ دیں گے. اس طریقے سے ہم ایسے معاشی مواقع پیدا کریں گے جہاں ہم ساتھ ساتھ انسسٹ کریں گے کہ محنت کا صلہ. کیا آپ کو معلوم ہے کہ قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو کے وقت میں پبلک سیکٹر انویسٹمنٹ واز 12% آف GDP. تو آپ جتنا اپنے پبلک ورکس میں, پبلک انفراسٹرکچر میں حکومت انویسٹ کرتا تھا, that was 12% of GDP. کسی کو معلوم ہے کہ آج ہمارا جو انویسٹمنٹ ہے پبلک سیکٹر کی طرف, کتنا ہم جو خرچ کرتے ہیں, وہ ایز اے پرسنٹیج آف GDP کتنا ہے؟ 2%. تو اگر ہم انویسٹ ہی نہیں کریں گے اور اپنے ملک میں انویسٹ ہی نہیں کریں گے تو وہ جو ترقی ہر کوئی اس کا ذکر کرتا ہے, اس ترقی کا بندوبست کیسے کریں؟ اگر ہم نہ صرف حکومت کی طرف سے مگر پرائیویٹ سیکٹر کی طرف سے پبلک ورکس انیشیٹو شروع کرے. کلائمیٹ چینج ایک بہت بڑا مسئلہ ہے, ہم نے ویسے ہی اپنا انفراسٹرکچر کو سروائیو کرنے کے لیے پاکستان کو اپنا انفراسٹرکچر کو اڈیپٹ کرنا پڑے گا. اگر اسی میں پختونخوا سے لے کے سندھ تک ہم سیلاب میں متاثر ہوتے ہیں نا, تو اسی میں ہم اپنے روڈز, ہمارا اریگیشن نیٹ ورکس, ہمارا پورا نظام کو کلائمیٹ ریزیلینٹ بنائیں, تو اس میں ہم اپنا پبلک ورکس ٹارگٹ بھی حاصل کر سکتے ہیں, لوگوں کو روزگار بھی دلوا سکتے ہیں, اور ساتھ ساتھ پرائیویٹ سیکٹر کو بھی انکریج کر سکتے ہیں کہ اس کام میں شامل ہو. بجلی کا جو مسئلہ ہے آپ سب اس سے گزر رہے ہیں. بجلی کا جو بل ہے اس کا شکایت جگہ جگہ سے آ رہا ہے, اور جو پسماندہ علاقے سے تعلق رکھتے ہیں, جب کوئی سیاستدان کہتا ہے نا کہ میں نے لوڈ شیڈنگ ختم کیا, پتہ نہیں کہاں سے لوڈ شیڈنگ آئی, تو جو پسماندہ علاقے سے تعلق رکھتے ہیں وہ جب ایسے بیان سنتے ہیں وہ سمجھتے ہیں یہ کون سا پاکستان ہے جس میں کوئی وقت تھا جہاں لوڈ شیڈنگ نہیں تھا. اب تو ہمارا اتنا مہنگائی ہو چکی ہے تو آپ وہ بجلی کا بل دے بھی نہیں سکتے ہیں.